फैसला हुआ तो इंशाअल्लाह ताला ज़मानतें पक्की हैं, क्योंकि हम तो इतना समझते हैं कि ये हमें पहले भी बिला वजह तारीख पर तारीख दी गई है, बिला वजह इस केस को इतना लटकाया गया है। नहीं तो ये तो 3 मिनट में सॉर्ट आउट हो सकता था, क्योंकि कई और लोगों के ऊपर ये सारा कुछ जो हुआ है 2 साल से बिला वजह खान साहब को उस कैदोबंद की सोबतों में रखा गया है जिसकी ज़रूरत नहीं। अच्छा, क्या समझती हैं कि आज अगर जो फैसला है जमानतें कंफर्म हो जाती हैं तो उसके बाद इमरान खान का एक केस है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर लगा हुआ है, उसके बाद कोई केस ऐसा मजीद नहीं है, तो इमरान खान की रिहाई होती हुई दिखाई दे रही है आपको? देखिए, हम ये समझते हैं कि इंशाअल्लाह ताला अगर जैसे 26 को अलकादिर का केस लगा हुआ है यहाँ पर, जिसे इनके ही प्रोसिक्यूटर अल-जहाद का केस कह रहे थे, वो यहाँ पर लगा हुआ है, अगर उसका फैसला भी इंशाअल्लाह ताला आइन और कानून के लिहाज से आता है और हमें इंसाफ मिलता है तो खान साहब उसमें भी ज़मानत पर रिहा होकर आ जाएंगे। लेकिन मैं इतना समझती हूँ कि कल रात को ये जो अर्दली हुकूमत के वज़ीर ने एक स्टेटमेंट दी है कि जी अगर इमरान खान बाहर आ गए तो पता नहीं क्या हो जाएगा, तो मैं उनको सिर्फ इतना बता दूं, अगर इमरान खान साहब वज़ीर आज़म खान बाहर आ गए तो इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आ जाएगा। इसमें आप वो लोग जो शायद इस वक्त आपको जमहूरियत की बहाली के पीछे एक लीडर के पीछे खड़ा होना पड़ा था, आपने हाइब्रिड निज़ाम का हिस्सा बनना ज़्यादा कबूल किया। इस मुल्क में जमहूरियत का जनाजा आप निकाल चुके थे, इस मुल्क में अदलिया का जनाजा आप निकाल चुके थे, इस मुल्क में ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशन हुई है वो आप सबके सामने है। लेकिन उसके बाद जो फॉरेन पॉलिसी का जनाजा इस हुकूमत ने निकाला है वो आपके भी सामने है, मेरे भी सामने है। मैं तो इतना कहूँगी कि जितने भी फेलियर्स हैं इस वक्त जो हो रहे हैं उसकी जिम्मेदार ये और इनके लाने वाले। अली अहमद साहबा, ये बताइएगा कि जो खित्ते की सूरत हाल इस वक्त बदलती जा रही है, क्या उसके पेश नज़र इमरान खान के अहम केसेस अचानक लगाए गए हैं, फैसले महफूज कर लिए गए हैं, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दुआएं, मिन्नतें, समाइतें और मुरादें जो हैं वो पूरी हुई हैं? मेरा ये ख्याल है कि इन्होंने हर हरबा इस्तेमाल किया, इन्होंने हर वो टेक्टिक इस्तेमाल किया जिससे ये वज़ीर आज़म खान को जेल के अंदर रख सकते थे। लेकिन आखिर कब तक, क्योंकि ये सारे केसेस तो बोगस हैं, अब कितना लिंगर ऑन इनको करते। कितनी दफ़ा आप ये कहते हैं कि जी प्रोसिक्यूटर पेश नहीं हो रहा, अगर प्रोसिक्यूटर पेश हो रहा है तो रिकॉर्ड पेश नहीं हो रहा, या कितने हीले बहाने करते, या जजेस छुट्टी के ऊपर जाते, या आप अदालतों को बंद कर लेते। सब तमाशे आपने देखे। देखें, मैं सिर्फ इतना समझती हूँ कि नुकसान वज़ीर आज़म खान को नहीं हो रहा है, नुकसान अदलिया के निज़ाम को हो रहा है, नुकसान जजेस की तौकीर को हो रहा है, नुकसान ये हो रहा है कि आम आवाम का, पाकिस्तानी आवाम का जमहूरियत से, अदलिया से, जजेस से एतबार उठ के। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो आपके सामने है, जिस दिन से ये रिजीम चेंज हुआ है उसकी कॉस्ट पाकिस्तानी आवाम पेश दे रही है। आप ये देख लें, 1000 अरब रुपए का करप्शन स्कैंडल हो, डेंगू की जाली मुहिम हो, 2200 अरब का किसान का नुकसान हो, या इसके अलावा ये जो अब नया एक स्कैंडल आ रहा है शुगर का स्कैंडल 50 अरब रुपए का हो, या वजीरों और मुश्तार की जो आपकी तनख्वाहें बढ़ी हैं और आम आवाम के ऊपर जो बोझ बढ़ा है वो सारा कुछ हो, सब ये बता रहे हैं कि रिजीम चेंज के बाद इसका नुकसान पाकिस्तान को हुआ है। देखिए, वज़ीर आज़म खान ने तो हमेशा ये कहा था मैं तो बर्दाश्त कर लूँगा लेकिन मेरी आवाम बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, तो आप उनको अंदर रख कर बेसिकली पाकिस्तान को और पाकिस्तानी आवाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं। पास कर लिया गया है केपी हुकूमत की जानिब से, कारकुन सवाल उठा रहे हैं कि इमरान खान को मैनेज कर दिया गया है। इमरान खान ने वाज़ेह कहा दिया कि मेरी परमिशन के बगैर बजट पास नहीं होगा, फिर बजट रात गया तक पास कर लिया गया। देखिए जी, ये पार्टी के अंदर भी इस पर बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन हैं और हमारे भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं काफ़ी चीज़ों के ऊपर, और मैं सिर्फ इतना ये समझती हूँ कि आज की वज़ीर आज़म खान साहब की उनके वकला और बहनों से मुलाकात बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ज़ाहिर है हमने इंटरनल फोरम्स के ऊपर जो पॉलिटिकल कमेटी है जिसका हम हिस्सा हैं, हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। शायद जो वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वही हमारे भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन हम इतना समझते हैं कि फैसला सिर्फ वज़ीर आज़म खान साहब करेंगे। ये पार्टी सिर्फ इमरान खान से है, पीटीआई इमरान खान का नाम है, इस पार्टी का पेट्रन इन चीफ कह लें, चेयरमैन कह लें, कायद कह लें, लीडर कह लें, हमारा वज़ीर आज़म कह लें, वो सिर्फ इमरान खान साहब हैं और कोई उनको माइनस करने का सोचे भी ना। जो उनको माइनस करेगा अवाम उसको माइनस कर देगी, हम तो सिर्फ अपने लीडर को प्लस करें। डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल अमन इनाम देने का जो फैसला किया गया वो किसकी तरफ से किया गया, क्या ये फैसला जल्दी नहीं कर दिया गया? मैं सिर्फ इतना समझती हूँ कि जो अदली वज़ीर आज़म हैं या जो लेने हैं,
وہ چیری بلاسم کرتے کرتے پاکستان کی حدود سے نکل کر انہوں نے خوشامد میں آگے بڑھنے کی کوشش کی اور انٹرنل بارڈرز کو ٹچ کرنے کی کوشش کی، اور اس کا نتیجہ آپ نے دیکھا ہے۔ اس لیے میں نے کہا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، آپ فارن پالیسی پر بھی پڑھ لیں۔ بیسیکلی انہیں فارن پالیسی کے اصول تو کبھی بھی نہیں پتہ تھے۔ جب آپ ایک اکاؤنٹنٹ کو لگاتے تھے وزیر خارجہ یا فارن منسٹر آپ نے لگایا اور ڈپٹی وزیر اعظم لگایا، تو اس کی ثمرات یہی آنے۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ اس حکومت کو ایسے مشورے کون دیتا ہے، اور میں تو صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ اگر یہ خان صاحب کی ہی پرانی ویڈیوز اور خان صاحب کی پرانی تقریر سن لیں اور انہی کے لحاظ سے کچھ بیانات کی تیاری کر لیں تو شاید اتنی شرمندگی، اتنی ہرزمیت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ عمران خان کے جو کیسز ہیں ان میں لمبی تاریخ دی جاتی ہے، تو ایسے میں کیا عدالتوں سے آپ کو انصاف ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ نعمان، ہم عدالتوں میں انصاف کے لیے تو پیش ہی نہیں ہوتے۔ ہمیں تو پتہ ہے، ہم تو ایک لڑائی لڑ رہے ہیں ان کو آزاد کرانے کی، ججز کو اس چیز پر بتانے کی کہ ہمارے ایم پی ایز، ہمارے ایم این ایز، ہمارے جو ٹکٹ ہولڈر ہیں جو فارم 45 پر منتخب ہو کر آئے ہیں، وہ کھڑے ہیں آپ سے اظہار یکجہتی کرنے۔ یعنی پنجاب کی عوام، پاکستان کی عوام آپ سے اظہار یکجہتی کرنے، آپ کو طاقتور کرنے کھڑی ہے۔ پلیز واٹس ایپ پر فیصلے کرنے چھوڑ دیں، پلیز انسٹرکشنز پر فیصلے کرنے چھوڑ دیں، اپنے آپ کو آزاد کرائیں۔ دیکھیے ایسا تو نہیں ہو سکتا، سپریم کورٹ اگر اپنے ہائی کورٹ کے ججز کو اس وقت انصاف نہیں دے پا رہی تو ایک عام آدمی کو کیا ٹرسٹ ہو سکتا ہے؟ ہم ٹرسٹ کی بات نہیں ہے، ہم ان سے کوئی ریلیف لینے نہیں آتے، ہم انصاف لینے آتے ہیں، اور ہم ان کو یہی کہتے ہیں آئین قانون کے لحاظ سے فیصلہ کریں اور اپنی عزت کی بحالی کریں۔ تھینک یو۔ جنہوں نے کوشش کی تھی کہ عمران خان صاحب کو مائنس کر سکے، چاہے وہ پرویز خٹک تھا یا محمود خان تھا، تو آج وہ کہاں پہ؟ وہ کہیں پہ بھی نہیں ہے۔ تو خان صاحب کو نہ کوئی مائنس کر سکتا ہے نہ کر سکے گا۔ ہاں جو ہوا ہے وہ بہت انفارچونیٹ ہے۔ 30 جون تک ڈیڈ لائن ہے، 7 دن تھے۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کیا افراتفری تھی، کس نے اس بات کو انڈورس کیا ہے، کس نے خان صاحب کے احکامات کی جو ہے نا خلاف ورزی کروائی ہے۔ جو بھی ہوگا بہت جلد کھلے عام آ جائے گا۔ آپ نے بڑا چیلنج کیا ہے کہ جو کے پی کے اندر ہو رہا ہے، جس طرح کے پی حکومت کی اسمبلی چلائی جاتی ہے، تمام تر ایشوز ہیں، آپ نے بڑے واضح اور ڈھکے چھپے الفاظ میں نے جی کھلے عام کہا ہے جی کہ یہ جو جس طریقے سے افراتفری ہے، اس سے تو صاف نظر آ رہا ہے کہ شاید یہ مائنس عمران خان کے ایجنڈے پہ ہے، کیونکہ خان صاحب کا اوپن ٹویٹ ہے ایک مہینہ پہلے کی۔ خان صاحب نے بارہا کہا کہ ان سے ملاقات کے لیے آیا جائے، نہ کوشش کی گئی، نہ عدالت میں پٹیشن کی گئی۔ ایک دم جو ہے نا ایون سیاسی کمیٹی، کور کمیٹی نے بھی کہا تھا کہ اگر ملاقات نہیں ہوتی تو بھی ٹیوزڈے کو خان صاحب کی فیملی اور لائر جائیں گے، خان صاحب کو پوری سچویشن کنوے کریں گے، پھر ان کا جو بھی حکم ہوگا وہ حرف آخر ہوگا۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کل کیا سچویشن ڈیولپ ہوئی، کیوں کن وجوہات کی بنا پہ خیبر پختونخوا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ 3 گھنٹوں کے اندر اندر صوبے کا بجٹ پاس کرایا گیا، اور اس سے پہلے بہت بڑے دعوے کیے گئے ہیں۔ تو میں زیادہ اس پہ کمنٹ نہیں کروں گی، لیکن ایک بات میں واضح کر دوں کہ مائنس عمران خان کے خواب دیکھنے والے آج کہیں پہ بھی نہیں ہیں۔ تو اب بھی اگر کوئی خواب دیکھ رہا ہے تو اس کا مستقبل تاریخی ہوگا۔ بہت شکریہ۔